अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपसे बात करूँगा खराटों के बारे में कि खराटे क्या होते हैं, ये कैसे पैदा होते हैं, इनकी हकीकत क्या है और क्या ये किसी बीमारी का पेश खैमा है, इसका डायग्नोसिस या तशख़ीस कैसे करते हैं और इसका इलाज क्या है, और जब इसका इलाज होता है तो उसके फ़ायदे क्या हैं। तो सबसे पहले तो ये है कि क्या आप सोते हुए खराटे लगाते हैं कि आपके साथ सोया हुआ शख्स आपको उठा के कहता है अरे भाई हमें भी सोने दें। तो इसका मतलब क्या हुआ कि आप खराटे मार रहे हैं, क्योंकि आप तो सोए हुए हैं, आपको तो पता नहीं होता कि आप खराटे मार रहे हैं कि नहीं मार रहे हैं। दूसरी बात, क्या दिन के वक्त आप थके थके रहते हैं और आपकी आंखें नींद से बोझल रहती हैं? क्या आपकी बेगम या आपके शौहर ने ये देखा है कि रात को सोते हुए आप कुछ देर के लिए सांस लेना बंद कर देते हैं? क्या आपको हाई ब्लड प्रेशर है या आप उसका इलाज करा रहे हैं? क्या आप मोटे हैं, वज़न ज़्यादा है आपका? क्या आप 50 साल के मर्द हैं? क्या आपकी कमीज़ का जो कॉलर है वो 17 इंच से ज़्यादा साइज़ का है? अगर आपका जवाब 4 दफ़ा हाँ में है तो समझ लें आपको स्लीप एपनिया, सोते हुए सांस की बीमारी का तशख़ीस आपका हो गया। ओके, खराटे कैसे पैदा होते हैं? रात के वक्त जब आप सो रहे होते हैं तो जो हवा मुंह और नाक के ज़रिए अंदर जाती है तो ज़बान का पिछला हिस्सा हवा के रास्ते में आता है। अगर ज़बान और हलक का पिछला हिस्सा छोटा हो तो वो कम रुकावट पैदा करता है, और ज़बान बड़ी हो, वो बोलने वाली ज़बान नहीं, ज़बान का साइज़, जसामत, अगर ज़बान बड़ी हो, ज़बान का हुजम ज़्यादा हो और हलक का पिछला हिस्सा तंग हो तो हवा के रास्ते में ज़्यादा रुकावट पैदा होती है। हवा जब ज़बान और ज़बान के पीछे हलक के अंदर के हिस्से से टकराती हुई गुज़रती है तो वहाँ पे थरथराहट पैदा होती है, और यही थरथराहट जो है वो हमें खराटों की शक्ल में सुनाई देती है। तो तहकीक के मुताबिक इस वक्त दुनिया में 93 करोड़ लोगों को स्लीप एपनिया है। 93 करोड़ लोगों को। खराटों के पैदा होने की सबसे बड़ी वजह ज़बान का बड़ा होना, हलक का तंग होना और उसकी वजह मोटापा है। मोटापा सबसे बड़ी वजह है। इसके अलावा दूसरी वजूहात भी हैं, और उन वजूहात में है थायराइड ग्लैंड का सही काम ना करना, हलक के पिछले हिस्से की सोजिश, ज़बान का बड़ा होना और टॉन्सिल्स का बड़ा। टॉन्सिल्स आपको पता है गले की गुदूद होती हैं, वो बड़ी होती हैं। नाक के अंदर सेप्टल डिविएशन, और इसके अलावा वो एक चीज़ होती है उसे कहते हैं पॉलिप्स, वो छोटे छोटे अंगूर के दानों की तरह होते हैं। तो बाज़ दफ़ा उनके वजह से भी रुकावट पैदा होती है। स्लीप एपनिया या नींद के दौरान सांस की बीमारी, उर्दू में हम इसे स्लीप एपनिया को यही कह सकते हैं कि नींद के दौरान सांस की बीमारी। स्लीप एपनिया या नींद के दौरान सांस की बीमारी, उर्दू में हम इसे स्लीप एपनिया को यही कह सकते हैं कि नींद के दौरान सांस की बीमारी। उसमें होता क्या है, क्योंकि इसका ताल्लुक सांस से है। जब सांस की रुकावट होती है तो हवा पूरी तरह फेफड़ों में दाखिल नहीं हो सकती, और साफ ज़ाहिर है हमें ऑक्सीजन की ज़रूरत है जो हम हवा में से लेते हैं। तो हमारे जिस्म में जो है इतनी मिक़दार में ऑक्सीजन नहीं पहुंचती जो हमें ज़रूरत होती है। उसकी वजह से ऑक्सीजन की कमी दिमाग में भी महसूस होती है, दिल में भी, और ऑक्सीजन की कमी जिस्म के दूसरे हिस्सों में भी महसूस होती है। तो इसका अफ़ेक्ट क्या होता है, इसके आगे असरात क्या होते हैं? तो आम तौर पे ये शिकायत की जाती है कि मुझे दिन के वक्त नींद बड़ी आती है, रात को मैं सो नहीं सकता। ये तो हैं अलामात, चंद एक अलामात हैं, लेकिन फ़िज़िकली जिस्म के अंदर क्या चेंजेस आती हैं। हमने ये देखा है कि जिन लोगों को स्लीप एपनिया या रात को सोते हुए सांस की बीमारी होती है उनका ब्लड प्रेशर हाई होता है, और इसकी वजह से और ज़्यादा हाई हो जाता है। उन लोगों को एथेरोस्क्लेरोसिस ज़्यादा होता है। अगर उनको डायबिटीज़ है तो डायबिटीज़ ज़्यादा ख़राब हो जाती है। जिस शख्स को नींद में सांस की कमी की बीमारी होती है तो ये हमेशा देखा गया है कि वो मोटापे का शिकार होते हैं। उनके पेट का घिराव जो है वो ज़्यादा होता है। उनके गर्दन के गिर्द, जैसे आप कमीज़ पहनते हैं तो उस कमीज़ का जो कॉलर का जो साइज़ है वो 17 इंच से ज़्यादा साइज़ का होता है, और साफ ज़ाहिर है कि इसका ताल्लुक जो है वो मोटापे के साथ है। इन मरीज़ों को दिन के वक्त बहुत ज़्यादा नींद आती है, रात को वो ज़्यादा सो नहीं सकते क्योंकि बार बार उनकी नींद खुल जाती है। बाज़ दफ़ा वो अपने खराटों से खुद ही घबरा जाते हैं, खुद ही डर जाते हैं, उठ जाते हैं। दिन के वक्त वो बहुत थके थके महसूस करते हैं, रात को मैंने जैसे बताया सो नहीं सकते,
انہیں لکھنے پڑھنے والے کام میں بہت زیادہ توجہ وہ نہیں دے سکتے، اور کیونکہ ان کا دماغ جو ہے وہ تھکا تھکا رہتا ہے، وہ دماغی طور پہ اتنے تیز ترار بھی نہیں ہوتے. اگر وہ اسٹوڈنٹ ہے تو امتحان میں مشکل پیش آتی ہے، ان کے موڈ کا مسئلہ بھی پیدا ہو جاتا ہے، ٹیمپریمنٹ کا مسئلہ پیدا ہو جاتا ہے. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ دن کے وقت سر درد کی شکایت بھی کرتے ہیں، رات کو بعض دفعہ بار بار اٹھ کے انہیں پیشاب بھی کرنا پڑتا ہے. تو یہ سب علامات ہیں جو سلیپ ایپنیا میں ہوتی ہیں. تو میں آپ کو یہ چارٹ دکھاتا ہوں، اور اس میں جو میں نے پہلے شروع میں بیان کیا، اس میں آپ ایک ایک لائن کو پڑھیں اور اس کے آگے ہاں یا نہ کا جواب دیتے جائیں. تو جیسے میں نے عرض کیا ہے کہ اگر 4 سے زیادہ دفعہ آپ ہاں میں جواب دیں گے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو سلیپ ایپنیا ہے. تو اس کا علاج کیا ہے؟ اس کا علاج یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ نے اپنے موٹاپے کو کم کرنا ہے. ٹھیک ہے، موٹاپے کو کم کرنا ہے، وزن کم کرنا ہے. وزن جو ہے آپ کا آپ کے سائز اور باڈی فریم جو ہے اس کے مطابق ہونا چاہیے. اس وزن کے کم کرنے سے بہت سارے لوگوں کا یہ جو سوتے میں سانس کی بیماری کا مسئلہ یہ خود ہی حل ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ جب آپ رات کو سوتے ہیں تو یہ آپ ملحوظ خاطر رکھیں کہ آپ نے بالکل اسٹریٹ اس طرح نہیں سونا. آپ کو کروٹ کے بل دائیں طرف کروٹ لے کے یا بائیں طرف کروٹ لے کے آپ سوئیں. سیدھا بالکل نہیں سونا، کیونکہ اس سے جو ہے وہ زبان پیچھے کی طرف گرتی ہے اور گلے کو بند کرنے کی کوشش کرتی ہے. تیسرا یہ کہ آپ کو بعض دفعہ ENT ڈاکٹر، ایئر نوز تھروٹ یا کان ناک گلے کا جو ڈاکٹر ہے اس کو دکھانا چاہیے، کہ ہو سکتا ہے کہ اس کا کوئی سمپل سادہ سا علاج ہو کہ آپ کا جو ناک ہے اس کے اندر کوئی پالپس ہوں، یا آپ کا جو گلا حلق جو ہے وہ تھوڑا تنگ تعلق کی وجہ سے ہو یا زبان کے بڑے ہونے کی وجہ سے ہو، تو اس کا علاج کیا جا سکتا ہے. یہ چھوٹی چھوٹی سرجریاں ہوتی ہیں جو کہ کروائی جا سکتی ہیں. تو اگر ایسی کوئی وجہ نہیں ہے اور آپ کا جو سلیپ ایپنیا کا مسئلہ ہے وہ صرف آپ کے وزن زیادہ ہونے کی وجہ سے یا زبان کا حجم زیادہ ہونے کی وجہ سے ہے یا گلے کے تنگ ہونے کی وجہ سے ہے، جیسے کہ میں نے آپ کو یہ ڈائیگرامز میں کچھ ڈیوائسز ملتی ہیں پلاسٹک کی بنی ہوئی، وہ منہ کے اندر آپ سوتے وقت ڈال دیتے ہیں، جس سے زبان جو ہے وہ آگے کی طرف رہتی ہے اور سانس کا رستہ کھلا رہتا ہے. اس کے علاوہ مینڈیبولر ری ایڈجسٹمنٹ ایک ہوتی ہے چیز، اس میں بھی یہ پلاسٹک کی بنی ہوئی یہ ڈیوائس ہوتی ہے جو کہ آپ کے جو یہ جبڑے کا حصہ اس کو آگے کی طرف رکھتی ہے، جس سے آپ کا پیچھے والا حلق کا حصہ کھلا رہتا ہے. ورنہ اینڈ میں یہ ہے کہ آپ کو سی پیپ ایک مشین دی جاتی ہے، اس میں کیا ہوتا ہے وہ صرف ایک پمپ لگا ہوتا ہے جو ہوا کو پریشر کے ساتھ بھیجتا ہے. تو آپ ماسک جو ہے اپنے منہ اور ناک کے اوپر رکھ لیتے ہیں اور اس کو چلا لیتے ہیں سوتے وقت. تو ماسک کو لگا کے آپ سوتے ہیں تو ہوا کا پریشر جو ہے جب اندر جاتا ہے گلے میں ٹکراتا ہے تو وہ زبان کو دور رکھتا ہے اور رستہ کھلا رکھتا ہے، اور ہوا اور آکسیجن آپ کے پھپھڑوں میں مناسب مقدار میں جاتی رہتی ہے. اور یہ بہت اچھا علاج ہے. اس میں صرف مسئلہ صرف یہ ہے کہ آپ کو اس مشین کے ساتھ محبت پیدا کرنی ہوتی ہے، کیونکہ شروع میں جب آپ ماسک منہ کے اور ناک کے اوپر رکھتے ہیں تو اس میں بڑی الجھن ہوتی ہے، بعض لوگ اس سے گھبرا جاتے ہیں. لیکن اگر آپ بار بار اس کو ٹرائی کرتے رہیں تو آپ یوز ٹو ہو جاتے. اس کے علاوہ آپ کو اپنے ڈاکٹر سے پوچھنا چاہیے کہ آپ کو کوئی ہارمون کا مسئلہ نہیں ہے، کوئی تھائرائڈ کا مسئلہ تو نہیں ہے، تو اس کا ایزیلی علاج کیا جا سکتا ہے. تو جب آپ اس کا علاج کر لیتے ہیں، جب آپ کو پوری آکسیجن مل رہی ہوتی ہے سوتے ہوئے، تو آپ یہ نوٹ کریں گے چند ہفتوں میں آپ کو یہ پتہ چلنا شروع ہو جائے گا کہ آپ بہت اچھا فیل کر رہے ہیں. دن کے وقت آپ بہت الرٹ ہو جاتے ہیں، رات کو آپ کو نیند بہت اچھی آتی ہے. اگر آپ وہ سی پیپ مشین لگا کے سوئیں تو بڑی اچھی نیند آتی ہے آپ کو، اور آپ ذہنی طور پہ بہت سمجھدار اور کلیئر مائنڈڈ، جسے کہتے ہیں کلیئر مائنڈڈ ہو جاتے ہیں. آپ کا بلڈ پریشر آہستہ آہستہ نیچے آنا شروع ہو جاتا ہے، اور آپ کے دل اور دماغ کی باقی جو کنڈیشنز ہیں ان میں امپروومنٹ آنی شروع ہو جاتی ہے. یہ تحقیق نے ثابت کیا ہے، اور اس کی وجہ سے آپ کی عمر لمبی ہو جاتی ہے. جی جناب، یہ میں کوئی ایسے بات نہیں کر رہا، یہ پروون ہے چیز کہ آپ کی عمر جو ہے وہ لمبی ہو جاتی ہے. ویسے تو عمر تو اللہ تعالیٰ نے جو لکھی ہوئی ہے وہی ہے، لیکن ہماری کوشش سے ہم اپنی تقدیر کو بدل بھی سکتے ہیں. تو آپ جناب اٹھیں، اپنے آپ کی کنڈیشن کو جو ہے اس کو ڈائگنوز کریں، اس کا علاج کرائیں اور لمبی عمر پائیں. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے، اور میرے لیے دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ میری آخرت میں بہتری پیدا کر دے. خدا حافظ.